गल बुलावड़ी नहीं ते रखनी याद हुसैन जिंदा ते आज भी जिंदा बा यजीद मुर्दा हाथ आज भी मुर्दा है नरी हर बंदा बोले है नरी जिंदगी होवे ए गल भुलावड़ी नहीं तेरे किड़िया दे हुसैन जिंदा यजीद मुर्दा हाथ आज भी मुर्दा जमान जानता है आखिरे दिलोर ने मुर्दा हाथ आज भी मुर्दा सिर जमा सिर जमा जानता है आखिरे दिलोर नहीं यजीद मुर्दा हाथ आज भी मुर्दा दे अकबर दा बाबा मुजस्सम नमाज नहीं समझ आई मैं नौकरा जिंदगी होवे मैं नौकरा छंगा लियो वल पिया पड़दा समान जानदा है आखने दिलोर ने यजीद मुर्दा ते आज भी मुर्दा बादे अकबर दा बाबा मुजस्सम नमाज़े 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 करबला नच खुल गया राज़े करबला नच खुल गया राज़े ओ ऐसा सजदा कर विखाया हुसैन ने ओ सजदा आज ताई नमाज़ को नौकरा जिंदगी होवे अकबर दा बाबा मुजस्सम नमाज अकबर दा बाबा मुजस्सम नमाज करबला बच खुल गया राज़े करबला बच खुल गया राज़े ओ ऐसा सजदा कर विखाया हाँ हुसैन ने ओ सजदा आज ताई नमाज को बुलंद कर गया है नरी
بابا جی آ گئے، میرے استاد محترم آ گئے. زندگی ہوئے یاد ہے بابا جی، ایک شعر میں بھی پڑھتا. اچھا بھائی جان سنو تو صحیح، جڑا میں شعر پڑھتا بھی ہے نا، یہ میں ترے شبان تے پڑھیا آئی تے کائنات کھڑی آئی ٹھیک جگہ تے پڑھیا آئی، صرف وہ بھی پنڈی سائڈ تے، فال میں علاقے چ نہیں پڑھیا. میں آخیا ہے او دنیا والے اج عید ہر وچ شریفاں دی عید ہے، زندگی ہوئے میرے پاس طریقہ ہے. میں آخیا اج عید ہر وچ شریفاں دی عید ہے، اج عید ہر وچ شریفاں دی عید ہے، ترے شعبان مر گئے یزید، خدا بھی شامل حسین دا ملاد.